अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। औरत जब बेटी के रूप में हो तो बाप के लिए रहमत और बरकत का सामान होती है। औरत अगर बेटी के रूप में हो तो बाप के लिए बरकत और रहमत का सामान होती है, और अगर बीवी के रूप में हो तो शौहर के ईमान के मुकम्मल होने का ज़रिया होती है। और जब माँ बनती है तो अल्लाह उसके पैरों तले जन्नत रख देता है। ये औरत का मकाम अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त ने इस्लाम में दिया है। इस्लाम ने जो हुकूक औरतों को दिया, या तो हम बता नहीं पाए, या फिर हमें मालूम ही नहीं, या फिर ये कि मालूम है तो हमने उसे पसे पुश्त डाल दिया, जिस तरीके से इस्लाम के और भी तालीमात को पसे पुश्त डाल देते हैं हम। आज की तकरीर में हम ये समझेंगे कि कुरान और हदीस के रूह से अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त ने क्या क्या मकामात दिए हैं। सबसे पहला तो ये समझें कि तालीम का हक कुरान ने दिया है। औरतों को, लड़कियों को, बच्चियों को सबसे पहला हक जो इस्लाम ने दिया है वो तालीम का दिया है। और ये सिर्फ इस्लाम की बातें नहीं हैं, खुद रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के ज़माने में देखें, रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की अज़वाज मुताहरात में देखें, हज़रत आयशा सिद्दीक़ा रज़ियल्लाहु ताला अन्हा उस ज़माने के जो राइज उलूम थे, और सबसे बड़ा इल्म का ज़ख़ीरा तो वहाँ पर हदीस नबवी थी। अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने हज़रत आयशा सिद्दीक़ा रज़ियल्लाहु ताला अन्हा को बाज़ाब्ता में दीन सिखाया। यही वजह है कि हदीस के ज़ख़ीरों में हज़रत आयशा सिद्दीक़ा रज़ियल्लाहु ताला अन्हा से 2000 से भी ज़ायद रिवायतें मरवी दिखाई देती हैं। हज़रत आयशा सिद्दीक़ा रज़ियल्लाहु ताला अन्हा हज़रत नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के विसाल के काफ़ी दिनों बाद तक ज़िंदा रही। जो बातें अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम मस्जिद नबवी में बैठ करके मेंबर पर साहबा किराम को बताते थे, वो बातें तो मर्दों के लिए थीं, वो बातें पहुंच जाया करती थी आसानी के साथ। लेकिन औरतों की जो मसाइल थे, औरतों की जो बातें थी, वो कहाँ से पहुंचती? वो घर से पहुंचती। इसलिए अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने महसूस किया कि मेरे जाने के बाद कोई एक शख्सियत ऐसी होनी चाहिए जो घर के उलूम को, काशाने नबूवत के उलूम को, अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के खानगी मसाइल कैसे थे उसको बताने वाला देर तक कोई कायम रहे। तो हज़रत आयशा सिद्दीक़ा रज़ियल्लाहु ताला अन्हा से बेहतर कोई इंतखाब नहीं हो सकता था। रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने हज़रत आयशा को अपने निकाह में लिया, और तमाम अज़वाज मुताहरात के विसाल हो जाने के बाद कई अरसे बाद जो है कि हज़रत आयशा का इंतकाल होता है। हज़रत आयशा विसाल फरमाती हैं, तो रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के विसाल के बाद अब घर के उलूम जो थे हज़रत आयशा बांट रही हैं। न जाने कहाँ कहाँ से, शाम से, दमिश्क से, इराक से लोग जाया करते थे रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के इल्म को सीखने के लिए, और वहाँ पर इल्म सिखा रही हैं कौन? हज़रत आयशा सिद्दीक़ा रज़ियल्लाहु ताला अन्हा। तो इल्म नबवी को फ़रोग़ दिया है, खातून है कौन? रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की ज़ौजा मोहतरमा हज़रत आयशा सिद्दीक़ा। और देखें उस ज़माने में जो राइज उलूम थे उनमें एक फ़न्ने हर्ब ज़र्ब था। फ़न्ने हर्ब ज़र्ब यानी तलवार कैसे चलाना है, दुश्मनों से मुदाफ़ियत कैसे करनी है, दुश्मनों का सामना कैसे करना है। हज़रत सफ़िया रसूल पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की एक फूफी हैं। एक दफ़ा यहूदियों ने हमला कर दिया। रसूल पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने एक किले में तमाम ख़वातीन को महफूज कर दिया, और फिर उसके बाद जो है कि आप जंग पे निकल गए, और उस किले की निगहबानी हज़रत हसन बिन साबित को सौंपी। हज़रत हसन बिन साबित रज़ियल्लाहु ताला अन्हु अगरचे बहुत बड़े शायर थे, ज़बान में आपका कोई हमसर नहीं था, लेकिन आपको तलवारबाजी नहीं आती है। यहूदी आ जाता है और किले के अंदर, और आने के बाद जब उसको महसूस हुआ कि इसमें सिर्फ ख़वातीन है तो बहुत आसान था, सारी ख़वातीन को या तो कैदी कर ली जाती है फिर मार दिया जाता। हज़रत हसन तलवार तो उठाए मगर सामना नहीं कर पाए। रसूल पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की फूफी जो एक खातून है, देखें अल्लाह ने इस दीन में कितनी आज़ादी रखी कि उन्होंने जो है कि बाज़ाब्ता फ़न्ने हर्ब ज़र्ब सीखा था, तलवारबाजी आती थी। आपने हज़रत हसन की तलवार उठाई और उस यहूदी के गर्दन को काट करके फेंका कि दुश्मनों के पास सर गिरे और वो डर करके भाग गए, ये सोच करके कि इस किले में मर्द भी इसमें पहरेदारी कर रहे हैं। तो फ़न्ने हर्ब व ज़र्ब जो उस ज़माने का इल्म था उसमें भी औरतें महारत रखा करती थी। ये इस्लाम ने उन्हें हक़ दिया। तो पहला हक़ जो था वो इस्लाम ने दिया कि तालीम, औरतों को इल्म सिखाया जाए, औरतों को पढ़ाया जाए। उसके बाद दूसरा हक़ जो इस्लाम ने औरतों को दिया है, किसी भी मज़हब में नहीं है, दावे के साथ मैं कहता हूँ, विरासत का हक़। क्या? विरासत का हक़, कि बाप अगर माल छोड़ रहा है, प्रॉपर्टी छोड़ रहा है,
تو باضابطہ اسلام نے حق دیا ہے کہ جس طریقے سے بیٹے کو مال دیا جائے گا، پراپرٹی دی جائے گی، ٹھیک اسی طریقے سے بیٹی کو بھی دیا جائے گا باپ کی وراثت سے، بہن کو بھی دیا جائے گا باپ کی وراثت سے۔ کیوں؟ اس لیے کہ یہ جس طریقے سے مرد اللہ کی مخلوق ہے اور اللہ کی بنائی ہوئی تخلیق ہے، ٹھیک اسی طریقے سے عورت بھی اللہ کی بنائی ہوئی تخلیق ہے، اللہ کی بنائی ہوئی مخلوق ہے۔ یہ کسی دھرم میں وراثت کا حق باضابطہ نہیں دیا گیا، اسلام دیتا ہے۔ یہ الگ بات ہے کہ آج مسلمانوں کے یہاں میں نے بتایا نا بہت ساری کمیاں آ گئی ہیں، بہن کا حق کھا جاتے ہیں بھائی، جبکہ نہیں، اس پہ بہت پکڑ ہوگی اللہ کی بارگاہ میں۔ باضابطہ یہ فرض ہے، باپ کی طرف سے اگر کوئی وراثت آ رہی ہے تو اس کو بہن کو دینا ہے، بہن کو دینا ہے۔ اس کے بعد تیسرا حق جو اسلام نے دیا ہے، ازدواجی حقوق۔ ازدواجی حقوق یعنی عورت اپنی مرضی سے، اپنی پسند سے شادی کر سکتی ہے، اپنے ولی کی اجازت سے، اپنے ولی کی اجازت سے، اپنے ولی کی موجودگی میں۔ یہاں تک کہ آپ نے نکاح پڑھاتے ہوئے کئی لوگوں کو دیکھا ہوگا، قاضی صاحب یا مولانا صاحب پہلے عورت کے پاس جاتے ہیں، لڑکی کے پاس جاتے ہیں کہ میں تمہارا نکاح فلانے کے ساتھ کرنا چاہتا ہوں، کیا تم نے اجازت دیا؟ وہ کہتی ہیں کہ ہاں میں نے اجازت دیا، تب جا کر کے لڑکے کے پاس جایا جاتا ہے کہ آپ کا نکاح فلانے سے کیا جا رہا ہے، کہ آپ کو قبول ہے؟ وہ کہتا ہے ہاں قبول ہے۔ ابن ماجہ کی روایت ہے، ایک خاتون رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی بارگاہ میں آتی ہے اور آنے کے بعد کہتی ہے کہ یا رسول اللہ، میری لا علمی میں، یعنی مجھے بتائے بغیر اور میری پسند ناپسند پوچھے بغیر میرے والد نے میرا نکاح فلانے سے کر دیا ہے، یا رسول اللہ کیا اسلام میں میرا کوئی حق نہیں؟ کیا مجھ سے سوال اور میرے جواب کی کوئی اہمیت نہیں؟ رسول دو عالم صلی اللہ علیہ وسلم ارشاد فرماتے ہیں کیسی بات کرتی ہو، اسلام تو اس کا حق دیتا ہے۔ کیا تمہیں تمہارا شوہر پسند نہیں ہے؟ اگر پسند نہیں تو فوراً بتاؤ، میں تمہارا نکاح توڑ دیتا ہوں۔ وہ کہتی ہے کہ یا رسول اللہ مجھے میرا شوہر پسند ہے اور مجھے نکاح نہیں توڑوانا، میں صرف یہ پوچھنے کے لیے آئی تھی کہ اسلام میں مجھے اس بات کا حق ہے کہ نہیں، اور سو آپ نے بتا دیا کہ یا رسول اللہ مجھے حق ہے۔ تو ازدواجی زندگی کا حق اسلام نے عورت کو دیا ہے، یہ اسلام کی خوبصورتی ہے۔ معاشی حقوق، جو چوتھے نمبر پر اسلام حق دیتا ہے عورت کو، وہ کیا ہے؟ معاشی حقوق۔ عورت اپنے مال سے جو چاہے کر سکتی ہے، جس مال کی وہ مالک ہوئی ہے، حقدار ہے جس مال کا، اس میں نہ تو شوہر اس سے کچھ پوچھ سکتا ہے، نہ اس کے اوپر کسی کی حکمرانی چل سکتی ہے کہ یہ مال تم نے کہاں خرچ کیا۔ جو مال اس کا ہے سو اس کا ہے، معاشی حق ہے اس کا۔ یہی وجہ ہے کہ نکاح کے وقت آپ نے دیکھا ہوگا مہر مقرر کیا جاتا ہے کہ نہیں؟ مہر یہ صرف اور صرف خالصتاً اس لڑکی کا حق ہے۔ شوہر چاہ لے کہ میں نہ دوں گا تو شریعت کی نگاہ میں وہ مجرم قرار پائے گا۔ باپ اگر سوچے کہ بیٹی کو جو مہر ملا اسے میں لے لوں گا، مجرم قرار پائے گا، جب تک کہ لڑکی خود اپنی رضامندی سے نہ دے۔ اس مال پر پورا کا پورا حق لڑکی کا ہوتا ہے۔ اسی طریقے سے عورت کے اوپر اللہ رب العزت نے کسی قسم کی ذمہ داری نہیں رکھی ہے مال کے حوالے سے۔ بچوں کی پرورش میں جو مال خرچ ہوگا وہ شوہر کی ذمہ داری ہے، جب تک شادی نہیں ہوئی ہے پورے اخراجات باپ کی ذمہ داری ہے۔ پراپرٹی میں حصہ اسے الگ سے مل رہا ہے، یہ اس کا معاشی حق ہے جو اسلام نے دیا ہے۔ یہ ان تمام قدیم تہذیبوں کے منہ پر زبردست تماچا تھا اسلام کی طرف سے، جو یہ سمجھتے تھے کہ عورت کی کوئی حیثیت نہیں ہے، عورت پیر کی جوتی کے برابر ہے۔ اسلام نے بتایا کہ پیر کی جوتی کے برابر عورت نہیں، بلکہ اللہ رب العزت نے اسے پیار اور محبت کا مخزن بنایا ہے۔